अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद नवाज कादरी कलंदरी अपने यूट्यूब चैनल पर तमाम सामाईन इकराम से मुखातिब हूँ। आज हम एक बड़े प्यारे मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह की हयात उमरी और उनकी जो हमें शहादत, और असल बात जो थी, जो हमारा मौजू था कि वो अहले बैत से उनकी मोहब्बत। और हम आज बात करेंगे मुस्तनद तरीके से। और आज के जो हमारे मेहमान हैं सैयद सत्तैन हुसैन शाह काज़मी, आज उनसे गुफ्तगू करेंगे और उनसे पूछेंगे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। शाह जी, आज का जो हमारा मौजू है आपने सुना ही है, तो इस हवाले से आप जो अहले बैत की मोहब्बत है, क्योंकि काफ़ी लोग यही कहते हैं, हज़रत उमर को बुरा भला कहते हैं कि वो अहले बैत से मोहब्बत नहीं रखते, ईदत नहीं रखते, तरह तरह के लोग उनके ऊपर ताने और नश्तर कसते हैं। तो इस हवाले से सबसे पहला जो मेरा सवाल है शाह जी, कि आप मुझे बताएं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़ूर पीर मौला अली सरकार के मतलब जो उनकी अदवार के अंदर, मुख्तलिफ अदवार के अंदर उनकी रखा आपस में मोहब्बत, और उनसे जो भी उनकी ज़िंदगी के अंदर मामलात होते थे, इनके मतलब आप हमें बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये एक बहुत वसी मौजू है। आपकी हयात तय्यबा, आपका दाखिल इस्लाम होना, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमर और हुक्म के तहत अहलुल बैत से मवद्दत करना। ऐसे उमर कोई छोटी शख्सियत नहीं है। असहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन, तमाम असहाब ऐसे हैं कि हरूफ के कूजे कम पड़ जाए उनकी सिर्फ सना बयान करें। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप जब दाखिल इस्लाम हुए, तमाम वाक़या जानते हैं कि उनकी बहन कुरान पढ़ रही थी, आप अलहज़बिल्लाह सरकार के कत्ल के लिए निकले, लेकिन कुरान का सुनना, अल्लाह उनके दिल का पिघल जाना, उस आयत का मिस्दाक़ है, लौ अंज़लना कुरान अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह। ये अक़ीदतें, मोहब्बतें दर हकीकत दीन इस्लाम का शार है। जो भी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आया, जिसने मनोन तस्लीम किया, अल्लाह ने उसके दिल को मोम कर ली। बाज़ सूफिया औलिया कहते हैं कि हज़रत उमर को, जो ये उलमा कहते हैं ना कि बड़े सख्त मिजाज थे, ये बिल्कुल गलत है। इस्लाम के मामले में ये बिल्कुल गलत है। इस्लाम के मामले में ये तो तमाम मोमिनों और मुसलमानों के बारे में अल्लाह बयान कर, शिद्दतु अलल कुफ़ार, वो कुफर पे सख्त हैं, रुहमाउ बैनहुम, आपस में तो वो बड़ी मेहरबान है, शीर शकर है। ऐसे उमर फारूक का एक वाक़या मैं आपको सुनाता हूँ, जो हमारे मेरे पूरे मुर्शिद सिलसिला सोहरवर्दिया के जो मेरे शेख थे ना, उन्होंने मुझे सुना। उन्होंने कहा कि हज़रत उमर की खशियत का आलम ये है कि एक दफ़ा जुमा पढ़ाते हुए ना, जुमा पढ़ाने के लिए जाने लगे मस्जिद नबी में, तो देर हो गई। एक जवान साहबी था, उन्होंने उठकर खड़ा हो गया, उमर तो इतनी देर से क्यों आए? उमर पहले भी नादम थे वक्त ज़्यादा गुजरने की वजह से, और आपकी हिचकी बन गई। आपने कहा कि मेरे पास एक ही कुर्ता है, मैंने उसे धो के खुश होने के लिए खुले में फैलाया, उसको खुश होने में देर हुई, इस वजह से मैं ज़रा देर से। क्या सादगी। और उसके बाद देखिए हिल्म और नर्म तवीर। अगर वो सिर्फ हम जलाल वाला पहले ही लिखा है तो वो कह नहीं सकते मैं अमीरुल मोमिनीन, तेरी क्या जरूरत मुझे पूछने की। उनकी आजिज़ी थी, उनका हिल्म था, वो कुफर पे सख्त थे, वैसे वो बड़े नरम थे। उनकी जब उन्होंने खिलाफत का ओहदा संभाला है ना तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, तो आपकी मौला अली से मोहब्बत और उनसे वारफ्तगी इस आलम में थी कि कोई भी फैसला या मामला आता तो वो पहले रुजू मौला अली की तरफ करते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये तफसीर दुर मंसूर में और बाज़ औलिया ने, और हमारे नस्ल के जो बुजुर्ग हैं ना, जो औलिया अल्लाह गुजरे, ये फलपाइन के करीब ना, फलपाइन में एक मज़ार है, वो भी मशहदी सैयद है, उन्होंने अपनी तफसीर में लिखा है कि दर हकीकत बाज़ असहाब के साथ बातें ऐसी मंसूब कर दी गई, ऐसे मामलात उनके साथ मुंसलिक कर दी गई कि जो उनसे हुए नहीं और लेकिन मुंसलिक कर दिए गए किसी बात, किसी वजह की बुनियाद पे, सीना बसीना बातों में वो मुलव्वस कर दिया उनको। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप ये कहते थे कि हमें जो ये खिलाफत, ये जो अमारत मिली है ना, ये सदका हसनैन करीमैन का, मौला अली तो उनके बाप है। बेशक बेशक। हज़रत उमर फारूक का एक वाक़या मैं आपको, बड़ा ही पुरअमीर वाक़या मैं आपको सुनाता हूँ। जब हज़रत उमर फारूक को हज़रत इमाम हुसैन ने मिंबर से उतारा, हमने फरमाया उतर, मेरे नानी का मिंबर है। अच्छा, उमर फारूक फौरन नीचे उतरे,
हालांकि खलीफा वक्त थे, हज़रत हुसैन उस वक्त तो बच्चों में शुमार होते थे। तो ये बात तो साबित है ना, ये तो चीज जो लोग कहते हैं कि हजरत उमर जो है वो अहले बैत से मोहब्बत नहीं रखते, जब यार किसी के वक्त दिल का खलीफा किसी के दिल के उसको पैमाने, यही फर्क है ना नवाज भाई। हम दरवेश जो है, हमारा मामला अल्लाह के सुपुर्द है, हम नाप तोल नहीं करते लोगों की, ये अल्लाह का मामला है, हमारा क्या नहीं। करेगा? अल्लाह मीज़ान का मालिक है, हम नहीं। हमेशा लोग नेगेटिव जो पहलू है ना वो ही पहले रखते हैं, क्योंकि दीन की किल्लत और दीन की मोहब्बत नहीं है उनमें। वरना देखिए तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब से अकरमा ने कलमा पढ़ा है, सरकार ने साहबों को क्या कहा है, इसके सामने इसके बाप का जिक्र नहीं करना, जो जिसने किया है वो उसके पल्ले ही पड़ना है, खुद जिम्मेदार है। उसका बेटा जिम्मेदार नहीं है, उसका भाई जिम्मेदार नहीं है। ये इस्लाम का हुस्न है। जो ये कम फाहम मुल्ला, कम फाहम जो लोग सही मानों में तरबियत याफ्ता नहीं है खानगाहों के और खुद ही पीर बने, ये उनके मामलात है, हमारे नहीं है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हर मामले में मौला अली अलैहिस्सलाम को साबिक रखते थे, अव्वल रखते थे, पहले रखते थे। और हज़रत उमर का ये फरमान है, तकरीबन काफी कुतुब में यह है कि आपने फरमाया, या अल्लाह मुझ पे वो दिन तलू ना करना कि जिस दिन कोई मैं फैसला करूं और मेरे फैसले में अली मुझे मशवरा देने वाला ना हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सहाबा इकराम तो दर हकीकत खुद साबित कर गए हैं कि अहलुल बैत के बगैर कुछ नहीं, हम क्या चीजें। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तब कहा, मौला अली आगे बढ़े ना, इमाम हुसैन को पकड़ने को, आपने इशारा किया, नहीं हज़रत अली ये मेरा और हुसैन का मामला है। फरमाया जी मैं क्या हुक्म है? फरमाया कि तू अपने नानी के मिंबर पे बैठ, कि मेरे नानी का मिंबर, हाथ जोड़ के कहने की मेरा नाना तो ऊँट चलाता था। मुझे ये बात सही लगती है कि जो लोग कहते हैं कि हजरत उमर बहुत सख्त हैं, हो सकता है वो अदल इंसाफ के मामले में सख्त हो, क्योंकि मैंने पहले भी बताया जो कुरान की आयात के मामलात है ना, खुदारा उनको समझो। मोमिन वो है जिसके अमल से कुरानी आयात का ज़हूर हो। ये हम अपने नाज अपनी सोचों पे ना ले, हम कुरान और रसूल फरमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमान रसूल जो है ना उसके साथ रहे। सहाबा इकराम तो जब कुरान सुनते थे ना या पढ़ते थे, उनके खशियत का ये आलम होता है, उनको वजूद तरबतर हो जाता था, पसीने में शरबूर भीग जाते थे और लरजता था वजूद अल्लाह की खशियत से। अच्छा जी, आपकी इस बात से मुझे ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आखिरी खुतबा है ना वो याद आ गया कि जो नबी करीम रऊफ़ुर-रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम साबित कदम रहना चाहते हो दुनिया और आखिरत में, तो एक हाथ जो है अहले बैत के दर पे और दूसरे हाथ में कुरान मजीद। ये तो इस बात से आपकी बात ये इस बात से ये मेरा भाई बात साबित है, साहबा ने अपने अमल से किया। जो सादी मुनाफिकीन की मैं बात नहीं कर रहा, अब्दुल्ला बिन उबय वर्गे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उहद के मैदान में साथों बंदों को लेकर निकल गए, अलहदा हो गए थे, हम उनकी बात नहीं, हम सहाबा की बात करें जिनको अल्लाह के रसूल ने कबूल किया। और हमारे पास कोई निज़ाम नहीं है कि इसको कबूल किया इसको नहीं किया। कुरान में साफ वाज़ेह फैसला है, लाहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम, उनके लिए उनके काम है, तुम्हारे लिए तुम्हारे काम। और लोग अक्सर इस बात पे भी नफी करते हैं कि उनकी शहादत के हवाले से भी, शहादत उनकी जिलहज्जा के एंड पे हुई। अच्छा, ठीक है, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत जिलहज्जा के एंड पे हुई है, मुहर्रम में नहीं। अच्छा, ठीक है, क्या थोड़ा और इसके बारे में बता दें। अगर मुहर्रम में भी आप मान लें तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि वो अहलुल बैत की मोहब्बत में गर्क थे। अहलुल बैत को तकलीफ देना या उनको रोकने वाले तो वो हामी नहीं थे। उन्होंने अपने बेटों को थप्पड़ मार दिया था कि तुझे कैसी जरूरत है कि तू हुसैन को रोक ले, तो वफद आया हुआ था ना। अच्छा, तो मशवरा हो रहा था। अच्छा। तो इमाम हुसैन आए, हज़रत अब्दुल्ला खड़े थे आपके बेटे, तो उन्होंने कहा कि हज़रत उमर अंदर मीटिंग में मजलिस शूरा हो रही है, तो आप अभी तवक्कुफ करें। तो मौला इमाम हुसैन आगे चले गए, वो बाहर निकले, पूछा बाहर निकले क्या हुसैन तो नहीं आए थे? उनका हाँ आए थे। तो अंदर क्यों नहीं भेजे? आपका हुक्म था। उन्होंने थप्पड़ मारूंगा, ये दूसरों के लिए हुक्म था। हुसैन इब्न अली जो है वो हमारे मालिक है, हम उनका नौकर हैं। हमें अपनी औलादों की तरबियत इस तरह करनी चाहिए जैसे सहाबा ने की। जैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बारे में है कि उन्होंने कहा कि मैं नौकर का बेटा हूँ, शायद गालिबन इस हवाले से। ऐसे अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है ना,
ان کی محبت کا عالم کیا ہے کہ ان کی جو اولاد ہے نا وہ شہداء اہل بیت ہیں، اہل بیت کے لیے شہید ہوئی۔ سبحان اللہ۔ عالم مروان نے بی بی عائشہ کو شہید کیا مولا علی کی محبت اور مولا علی سے صلح کرنے کی وجہ سے۔ عبد الرحمن بیٹے ہیں حضرت ابو بکر کے بڑے، اچھا، ان کو قتل کیا گیا مولا علی کی محبت کی وجہ سے، مولا علی کو صحیح کہنے کی وجہ سے۔ بی بی اسماء بنت ابی بکر ان کو قتل کیا گیا، ان کے بیٹے عبداللہ بن زبیر کو قتل کیا گیا۔ عبداللہ بن زبیر کو قتل اس لیے کیا گیا کہ تو علی علی کرتا ہے، انہوں نے کہا میں قرآن پڑھنا چھوڑ دوں۔ سبحان اللہ۔ تو جب بی بی اسماء بنت ابی بکر کو بتایا نا تیرے بیٹے عبداللہ کو ہم نے قتل کر دیا، بڑا علی علی کرتا تھا، تو حسین رونے کی وجہ کہتے ہیں تو نے میرے بیٹے کی دنیا خراب کی، اس نے تیری آخرت بھی خراب کر دی۔ تو تب بی بی اسماء بنت ابی بکر کو بالوں سے پکڑ کر سلیم نے تھپڑ مارا اور آپ کو بھی شہید کر دیا تھا۔ یہ واحد ایک حضرت ابوبکر صحابی ہے جن کی تمام اولاد اہل البیت کی محبت میں شہید ہوئی۔ دیکھیں میزان اللہ کا ہے، ہمارا نہیں ہے۔ ویسے جتنی فتوحات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی ہیں، کے دور میں ہوئی ہیں، کسی بھی صحابہ کے دور میں اتنی زیادہ فتوحات اور اسلام کا بول بالا وہ اس لیے کہ حضرت عمر فاروق کا ہر معاملہ حضور ہر پیر مولا علی سے تھا، مشاورت ان سے تھی، جو وہ حکم کرتے تھے وہی وہ کام کرتے تھے، اور یہی وجہ تھی ان کی شہادت کا باعث بھی یہی بنے کہ یہ علی علی کرتا رہتا ہے، علی کے فیصلوں سے ہٹتا نہیں ہے، علی کو مقدم رکھتا ہے، یہ کہتا ہے کہ یہ حضرت عمر سے مروی حدیث ہے، اس عدالت کا فیصلہ کوئی قاضی، کوئی عالم، کوئی صحابی نہیں کر سکتا کہ جس میں علی موجود ہے۔ یہ حضرت عمر کا فیصلہ ہے۔ تو عمر حج کرنے گئے نا، مولا علی بھی ساتھ تھے۔ اچھا، ایک جوان کو مولا علی نے حرم میں کعبے کے سامنے تھپڑ مارا، زمین پہ گرا، اس کے دانت ٹوٹ گئے۔ اس نے حضرت عمر سے کہا، اب حضرت عمر کا جو مولا علی کے بارے میں کہا وہ میں بیان کرنے لگا۔ سبحان اللہ۔ تو حضرت عمر سے کہا مجھے قصاص لے کے دیں علی سے۔ تو حضرت عمر نے بڑا ہی پیارا درویشانہ جملہ بولا، ملنگوں والا۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کی آنکھ نے تجھے دیکھا سبحان اللہ، اور اللہ کے ہاتھ نے تجھے مارا، سبحان اللہ، میں عمر کون ہوتا ہوں تجھے قصاص لے کے دوں؟ کیا بات۔ گھر بھی اللہ کا، نظر بھی اللہ کی، جس نے تجھے دیکھا، اور اللہ کا ہی ہاتھ نے تجھے مارا، بھائی میں نہیں یہ معاملہ کروں۔ حضور پیر مولا سرکار سے ایک بندے نے سوال کیا کہ حضور آپ مجھے بتائیں کہ جتنی فتوحات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہوئی ہے، دور میں ہوئی، تو آپ کے دور میں اتنی کیوں نہیں ہوئی؟ حضرت پیر مولا سرکار نے فرمایا کہ اس کی مشاورت میرے سے تھی، اور اب میرا دور ہے، میرے امشیر تم ہو، جیسے بس یہی مطلب کہ یہ ساری فتوحات اور حضرت عمر کا جو عدل اور اس کا اصل مقصد اور اس کا اصل پیمانہ تو اہل بیت ہے۔ مولا علی اس میں کوئی شک نہیں، اہل بیت ہے، اہل بیت، وہ اہل بیت کے ساتھ تھے اور ہیں، دنیا مانے یا نہ مانے، اور جن لوگوں نے نہیں مانا ان کے ساتھ ہمارا کیا مانا؟ جھگڑا ہے ہی نہیں۔ دیکھیں دین عمل کے لیے، اگلے کو منوانے کے لیے نہیں ہے۔ بے شک، میں اپنی زبان اونچی کر لوں، میں کتابوں کے حوالے دوں، نہ اصل معاملہ وہ ہوگا کہ جو اللہ کی بارگاہ میں ہوگا۔ اب اللہ کسی کو قبول کرتا ہے، اس میں میں کون ہوتا ہوں آڑ آنے والا، اور اللہ کسی کو رد کرتا ہے، اس کو بخشوانے والا میں کون؟ بے شک۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو ان کا وقت تھا خلیفہ کا، اس دوران ان کی جو زندگی تھی کتنی سادگی، کتابوں میں ہم نے پڑھی ہے کہ وہ ایک عورت کا جو اناج ہے ان کا خود اپنی پیٹھ پہ اٹھا کے لے گئے، اور ایک شاید کسی ملک کا وزیر تھا، وہ جب حضور جناب سے ملنے آیا تو وہ اینٹوں کا سرانہ لے کے، اس کے متعلق یہ مجھے پورا واقعہ یاد نہیں ہے۔ میرے خیال یہ ہے کہ یہ میرے خیال میں مصر کا تھا امیر، جو آپ سے ملنے آیا تھا، تو انہوں نے کہا امیر المومنین کا محل کہاں ہے؟ وہ محل نہیں ہے، وہ مسجد نبی کے ساتھ ان کا حجرا ہے، جاؤ وہاں پہ ملے، وہیں پہ بیٹھے۔ تو اس نے دیکھا، وہ بڑے ہی عجیب اسے محسوس ہو، کچی اینٹ کا سرانہ ہے، اوپر پتے پڑے ہوئے کھجور کے، کسی درخت اور کے نہیں، کھجور کے پتے جو سخت ہوتے ہیں ان کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں۔ میں نے سمجھا پیمان لگے تو انہوں نے کہا، میں نے سمجھا تھا آپ کا محل لوگوں نے کہا ہمارا محل ہی ہے، میرا مکان یہی ہے۔ اصل تو ہمارا محل اور مکان جنت ہے، جب ہم یہاں سے جائیں گے اور ایسے اعمال لے کے جائیں گے جن کی وجہ سے ہم داخل ہیں۔ اگر میں نے اس دنیا کے لالچ میں اپنی آخرت تباہ کر لی تو مجھ سے بڑا ظالم اور بدبخت کوئی نہیں ہے، اور اگر
اس آخرت کی محبت میں میری دنیا مجھ سے نہ بھی بن سکی تو کوئی حرج نہیں. کہتے ہیں کہ ایک دفعہ انہوں نے اپنا ہاتھ زمین پہ مارا اور زمین میں زلزلہ آیا. اس نہیں زلزلہ نہیں. مطلب کہ انہوں نے کہا کہ زمین میں کیا تیرے اوپر ہے کہ میں عدل انصاف نہیں قائم کر سکا. یہ واقعات ملتے ہیں کتابوں میں, تو یہ واقعات ملتے ہیں کتابوں میں. جیسے عمر نے زمین کو تھپ تھپایا, اوپر کہا کہ کیا میں تیرے اوپر عدل نہیں کرتا, تو زمین ٹھہر گئی. یہ واقعات ملتے ہیں کتب میں, اس میں کوئی حرج نہیں, کتابوں میں ملتے ہیں یہ واقعات. اور آپ نے بڑی پیاری گفتگو فرمائی صاحب, اور ہمارے لیے بھی دعا کریں. ہمارے ساتھ لوگ منسلک ہیں جو سلسلے اور خان وادی کا فیض لینے کے لیے عملیات بھی سیکھ رہے ہیں, ان کی کامیابی کے لیے دعا بھی کریں. انشاءاللہ اللہ کامیاب کیونکہ ہماری جو کامیابی ہے وہ اہل بیت اور اہل رسول کی وجہ سے ہے. آپ لوگوں کی پہلے نظر اور آپ لوگوں سے محبت اور عقیدت اور آپ لوگوں کی محبت اور عقیدت ہمارے دل میں یہ قائم رہے, اور آخرت میں بھی یہ قائم رہے, کیونکہ ہماری اصل کامیابی اہل بیت کی محبت ہے, وہ ہمارے دلوں میں قائم رہے. اور ہمارے لیے بھی دعا کریں, اور ہمارے جو سننے والے ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں, اور جو میرے شاگرد ہیں وہ مختلف وظائف کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, اور اللہ کامیابی عطا فرمائے, بآسان طریقہ اللہ ان کو کاملیت عطا فرمائے. ضرور